हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। कहानियाँ हम सब सुनते हैं, भूत, चुड़ैल, साया, जिन, मगर कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जिनकी जड़ें हमारे आसपास की मिट्टी में छुपी होती हैं। आज की कहानी दिल कमज़ोर लोगों के लिए नहीं, क्योंकि ये सिर्फ डर की बात नहीं, ये उस चीज़ की बात है जो कभी कभी मरने के बाद भी अपना हक लेने वापस आती है। आज मैं आपको एक ऐसी खूनी दुल्हन की कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसकी चीखें आज तक बंद दरवाज़ों, पुरानी गलियों और सुनसान मेहमान खानों की दीवारों में गूंजती है। चलिए देर नहीं करते, आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये 2019 की बात है। बारिश से भीगी सर्द और अजीब खामोश रात थी। मेन सिटी से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर एक पुराना मेहमान खाना था, नाम रेस्ट हाउस ऑफ गुलजार। ये जगह कभी ठीक चलती थी, मगर पिछले कुछ सालों से यहाँ अजीब वाक़यात के बाद लोग रुकने से डरते हैं। मगर इस रात मुसीबत ये थी कि करीबी हाईवे पर स्लिप होने की वजह से एक मुसाफिर की गाड़ी उलट गई। इसका नाम था खालिद, उम्र 28, जॉब के सिलसिले में अक्सर सफ़र करता था। गाड़ी टूटी, फ़ोन पानी में भीगकर बंद हो गया और बारिश तेज़ से तेज़ होती जा रही थी। इसने करीब लगी बोर्ड पर लिखा देखा, गुलजार गेस्ट हाउस KM2। मुझे बचना है, यही सोचकर वो अंधेरी सड़क पर चलता हुआ वहां पहुंच गया। गेस्ट हाउस पुराने ज़माने की इमारत थी। लकड़ी का गेट जो अजीब सी आवाज़ करता हुआ खुला। सामने लॉबी में धुंधले बल्ब की रोशनी कामती हुई नजर आ रही थी। रिसेप्शन पर एक अधेड़ उम्र आदमी बैठा था, चेहरा लटका हुआ, आवाज़ बेजान। जी रहना है, हालत ने गीले कपड़ों में कांपते हुए कहा। हाँ, बाहर गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है। रिसेप्शन वाले ने सर हिलाया। कमरा नंबर 7 खाली है। कोशिश करना रात भर बाहर ना आना, और अगर कोई शोर सुनने तो डरना नहीं, यहाँ हवा बहुत तेज़ चलती है। ये जुमला सुनकर हालत बेचैन हुआ, मगर सर्दी और थकन ने इसे कुछ और सोचने नहीं दिया। इसने चाबी पकड़ी और कमरे की तरफ बढ़ गया। कमरा पुराना मगर साफ था। बिस्तर की चादर सफ़ेद, मगर इसके कोने पर अगरबत्ती जली हुई राख के छोटे छोटे निशान थे। खिड़की के बाहर गली सुनसान पड़ी थी। हवा में एक अजीब पुराने से फूलों की मिली जुली खुशबू आ रही थी। हालत बिस्तर पर लेटा ही था कि अचानक इसे लगा लॉबी में कोई रोने की आवाज़ आ रही हो। दबी दबी औरत जैसी, पहले आहट, फिर हल्की हिचकी सिसकियाँ। इसने सोचा शायद हवा की आवाज़ है। सफ़र की थकन में वो सो गया। तकरीबन रात के 2:45 पर हालत अचानक जाग गया। कमरे में ठंडक भर चुकी थी। दीवार पर लटका पंखा खुद बहुत हिल रहा था, जैसे किसी ने ज़ोर से धक्का दिया हो। फिर इसने दरवाजे के नीचे सुर्ख रोशनी देखी, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई बाहर खड़ा, लाल जोड़ा पहना हो, या लाल चूड़ियाँ, या लाल सुहाग का दुपट्टा। साएं साएं करती हवा के बीच एक आवाज़ आई, मेरा दुपट्टा, मेरा लहंगा, मेरी शादी। इस तरह की आवाज़। हालत का हल्का सा सांस रुक गया। वो धड़कते दिल के साथ लर्ज कर बैठ गया। रोशनी आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गई, फिर खामोशी। वो सुबह तक जागता रहा। सुबह हुई तो हालत सीधा रिसेप्शन पहुंचा। रात अजीब आवाज़ें आ रही थी। कोई रो रहा था, लाल रोशनी थी। रिसेप्शन वाला इसकी बात काट कर बोला, आपने दरवाज़ा नहीं खोला ना? नहीं, क्यों? वो आहिस्ता से बोला, यही इसी गेस्ट हाउस में 5 साल पहले एक दुल्हन कत्ल हुई थी। वो शादी वाली रात मेहंदी और सुहाग वाले कपड़ों में अपने कमरे में मुर्दा मिली थी।
گلا کاٹ دیا گیا تھا۔ لوگ کہتے ہیں اس کی روح یہاں بھٹکتی ہے، اور خاص بات اس کا کمرہ وہی تھا۔ خالد کی سانس رک گئی۔ کمرہ نمبر 7۔ ریسپشن والے نے آہستہ سر ہلا دیا۔ خالد نے سوچا فوراً نکل جاؤں، مگر گاڑی خراب، باہر طوفان پھر شروع اور کوئی ٹیکسی نہیں۔ اس نے سوچا شام تک رک جاتا ہوں۔ 12 بجے لابی میں کھڑا تھا کہ ایک بوڑھی عورت آئی، آنکھیں سرخ، ہاتھ کپاتے ہوئے بولی، بیٹا رات لال رنگ مت پہننا، وہ دلہن ہون دیکھ کر پاگل ہو جاتی ہے، شاید اسے یاد آتا ہے۔ کیا یاد آتا ہے؟ خالد نے پوچھا۔ بوڑھی عورت کی آواز بھر گئی۔ اسے اپنی شادی والی رات یاد آتی ہے، جب وہ دلہن بنی، مسکرائی اور پھر اپنے ہی شوہر کے ہاتھوں مار دی گئی۔ خالد کے جسم پر کپاہٹ دوڑ گئی۔ کیوں؟ بوڑھی عورت نے آہستگی سے کہا، دلہن نے شادی سے ایک دن پہلے کسی اور سے بات کی تھی۔ اس کے شوہر نے شک میں انہیں دونوں کو ختم کر دیا، مگر دلہن کی روح بدلہ نہ لے سکی۔ اب جو بھی تنہا ہو، زخمی ہو یا لال رنگ دیکھے، وہ اس کے آس پاس آتی ہے اور مدد مانگتی ہے یا اپنا بدلہ مکمل کرتی ہے۔ رات دوبارہ اتری۔ اس پر بارش اور تیز، عمارت پر مارتی ہوا اور بھی قہر لگ رہی تھی۔ خالد نے لائٹیں کھلی رکھی اور کوشش کی کہ سو جائے۔ کھڑکی پر پھر وہی آواز۔ میرے ہاتھ مہندی والے تھے، میری چوڑیاں نہیں تھی، میرا لہنگا خون میں بھیگ گیا۔ کھڑکی ہلنے لگی، دیوار پر گیلے ہاتھوں کے نشان ابھرنے لگے، جیسے کوئی باہر سے اندر آنے کی کوشش کر رہا ہو۔ خالد نے دل پکڑ لیا، چیخنے ہی والا تھا کہ اچانک دروازہ بغیر ہوا کے صرف ہلکا سا دھاگا لگنے پر خود بخود کھل گیا۔ سامنے راہداری میں کوئی کھڑا تھا، قد میں آنا، بال بہت لمبے، چہرہ سفید پاؤڈر کی طرح پھیکا اور پورا جسم سرخ دلہن کے جوڑے میں لپٹا ہوا، اور نیچے لہنگے کا گھیر بھاری تھا، اور چھن چھن کرتی پائل کی آواز، اور اس کے کپڑوں سے خون ٹپک رہا تھا، اصل تازہ گرم خون۔ وہ عورت دھیرے دھیرے سر اوپر اٹھا رہی تھی، اس کے ماتھے کا ٹیکا ٹوٹا ہوا، چوڑیوں کے درمیان زخم، گردن پر بڑا سا اسکارف جس سے خون بہہ کر اس کے کپڑوں میں جذب ہو رہا تھا۔ بہت آہستہ بولی، میرا دوپٹہ، میرے سہاگ کا بدلہ۔ خالد پیچھے ہٹنے لگا، مگر اس کی ٹانگیں پتھر ہو گئی۔ دلہن پھر بولی، تم زخمی ہو نا، تمہاری گاڑی خون، تمہاری بو، تم میرے شوہر جیسے لگتے ہو۔ پھر اس نے اتنا تیز چیخا کہ پورا کمرہ ہلنے لگا، تم وہی ہو۔ دلہن پوری رفتار سے خالد کی طرف بڑھی، کمرہ الٹ پلٹ ہو گیا، بلب پھٹ گئے، کھڑکیاں ٹوٹ گئی۔ خالد نے دروازے سے بھاگ کر راہداری میں قدم رکھا، پیچھے دلہن کے چوڑیوں کی ٹوٹنے کی آواز، پائل کی آواز اور گلے میں سے آنے والی عجیب سی چیخوں کی گونج رہی تھی۔ سیڑھیوں کے پاس پہنچا تو دلہن اچانک اس کے بالکل سامنے آ گئی، چہرہ بگڑا ہوا، آنکھیں خون سے بھری اور گردن اتنی ٹیڑھی جیسے کسی نے موڑ دی ہو۔ خالد رکا بھی نہیں، وہ سیدھا نیچے کود گیا، ٹانگ بری طرح مڑ گئی، مگر جان بچانے کے لیے وہ رینگتا ہوا باہر کی طرف بھاگا۔ بارش تیز سے تیز ہوتی چلتی اور وہ دھندلی آواز میں سنتا رہا، میرا دوپٹہ واپس کر دو، میرا بدلہ پورا کر دو۔ وہ سڑک تک پہنچا۔ کچھ منٹ بعد ایک ٹرک والے نے اسے دیکھ لیا اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ ہوش ہاسپٹل میں آیا۔
सो दोस्तों, डॉक्टर पुलिस सब इससे पूछ रहे थे कि गेस्ट हाउस में क्या हुआ। जब पुलिस पहुंची तो पूरा गेस्ट हाउस खाली मिला। रिसेप्शन पर बैठा वो आदमी पुलिस के मुताबिक वो 2 साल पहले मर चुका था। बूढ़ी औरत गेस्ट हाउस में 13 साल से कोई मुलाजिम औरत मौजूद ही नहीं। कमरा नंबर 7 पुलिस कहती है वो पिछले 5 साल से बंद है क्योंकि वही दुल्हन का कत्ल हुआ था। और आखिरी चीज़, कमरा नंबर 7 की दीवारों पर पुलिस ने गीले खून के हाथों के ताज़ा निशान देखे जो सुबह की बारिश के बावजूद भी नहीं धुले। खालिद ने तब से आज तक लाल रंग पहना छोड़ दिया है। इसने शादी भी नहीं की। क्योंकि जब भी वो सोता है इसे कान में कोई आहिस्ता कहता है, मेरा दुपट्टा वापस दो। आई होप आपको मेरी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर मेरी स्टोरी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपके लिए इस तरह की अच्छी और ज़बरदस्त वीडियो और स्टोरीज़ लेके दोबारा हाज़िर हूँ। और हाँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मुझे बहुत हिम्मत देता है। इंशाल्लाह मैं ऐसी ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी से दोबारा हाज़िर होंगी। अपनी ढेर सारी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।